बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, सियासत सियासत सियासत, हर शख्स सियासत में आना चाहता है, उसका उसका काम है या नहीं है। अब एक नया कट्टा खुल गया, यानी इससे क्या रिज़ल्ट निकलता है क्या नहीं निकलता, सियासत को कोई फ़ायदा होता है नहीं होता, रियासत को कोई फ़ायदा होता है नहीं होता, जमहूरियत को इस्तेकाम मिलता है नहीं मिलता, ये बात की बात है। लेकिन कट्टा खुल गया, कौन सा कट्टा खुल गया इस पे बात करूँगा। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, कट्टा कौन सा खुल गया, नया क्या हुआ, किसने मतलब ये एक नया दरवाज़ा खड़काया, कौन क्या करने वाला है, कैसे करने वाला है, ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। माजी में भी ये बहुत कुछ कर चुके हैं और एक ताकत बन के सामने आ चुके हैं और लोगों का ख्याल यही है कि ये भी प्लानिंग के साथ आ रहे हो। कौन है? साद रिजवी। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक। तहरीक लब्बैक ने कहा है कि महंगाई यानी अवामी मुतालबे पर कि अवाम पिस रही है, अवाम के साथ हुकूमत जुल्म कर रही है, महंगाई मिटाने के लिए आने वाले एक हुकूमत को गिराने वाले नाकाम हो चुके हैं। लिहाजा हम आ रहे हैं अब अवाम की आवाज़ बन के। शायद आपको याद हो कि अभी एक तहरीक चल रही है, कहाँ से, तहरीक के मतलब जमात इस्लामी की जानिब से तहरीक महंगाई के ख़िलाफ़। और वो जो हमारे सिराजुल हक़ साहब हैं वो हमेशा से कहते हैं कि नहीं, हमें अपने मसाइल ख़ुद हल करने, महंगाई जो है उसका ख़ात्मा होना चाहिए, महंगाई के बगैर जो है जीना हराम हो चुका है। लेकिन अब साद रिजवी साहब ने ये बेड़ा उठा लिया है, अलम लेके वो आ रहे हैं अपना झंडा कि लो जी कहते हैं तुसी मजहबी लड़ाइयाँ लड़ते हो, या रसूलुल्लाह कर दो, परवाने हो, अपनी जाना कुर्बान करना चाहते हो, तो मुल्क ली की कीता तुसी, मुल्क की गल करो। तो वो ये कह रहे हैं कि हम आ रहे हैं, हम मुल्की मसाइल को भी समझते हैं, आप कहते रहे कि हमें कुछ नहीं पता, कोई बात नहीं, लेकिन हम आ रहे हैं। और वो कह रहे हैं हम पूरा पाकिस्तान जाम कर देंगे। चैलेंज है हुकूमत को, हुकूमत की रीट को चैलेंज है। अब एक नया फड्डा, आपको याद होगा कि माजी में जनाब इमरान हुकूमत से भी उन्होंने फड्डा डाला था, बहुत से लोग उसमें शहीद भी हुए, मरे भी। उनको कोई शहीद कहता है, कोई कहता है हलाक हो गया, कोई कुछ कहता है। पुलिस जो है फोर्सेस, उसने भी जनाब, यानी हम एक दूसरे के सामने खुद ही बंदूकें लेके खड़े हो गए। कितना जुल्म है। अमन कैसे कायम होगा? अमन के लिए हमने, हमारी फोर्सेस ने और ममलकतों ने, सियासी रहनुमाओं ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, तब यहाँ खित्ते में अमन कायम हुआ। लेकिन आपको पता है कि दहशतगर्दी की लहर भी चल गई है, और जिस अंदाज में पेशावर में हादसा हुआ, जितनी जानें ज़ाया हुई, और जिस तरह कराची में हमला हुआ, वो सबके सामने है। अब एक नया काम है कि मुल्क और मिलत को पहले ही फ़िक्र है कि दहशतगर्दी की लहर बढ़ रही है, और हमारे यहाँ ज़्यादा जो कारनामे हैं, करामात हैं, वो मज़हब के नाम पे की जाती हैं। अब एक मजहबी तंजीम जो है वो लब्बैक, तहरीक लब्बैक, वो आ रही है और वो कह रही है कि हम बताएंगे आपको हमारी ताकत कितनी है। और इस नारे से, कि तहरीक लब्बैक के नारे से कि या रसूलल्लाह हम हाजिर हैं, हम हाजिर हैं, तो वो रसूल की उम्मत को महंगाई से निजात दिलाने के लिए सड़कों पे आने वाले हैं, आ रहे हैं। चैलेंज कर दिया है कि कराची से खैबर तक सब जाम कर देंगे। होगा या नहीं होगा ये तो वक्त बताएगा। उन्हें तारीख़ भी दे दी, सब कुछ हो गया, लेकिन हुकूमत को पिछू पड़ गए कि भाई सचमुच वो महंगाई पे कंट्रोल नहीं कर सके। और जो अपना दूसरी पार्टी है यानी अपोजिशन, वो भी खुश है। वो कह रही चले कुछ दिन हमें सुकून मिलेगा, कोई और आ गया इनके लिए, क्योंकि उनका काम तो यही है कि हुकूमत को रिट को चैलेंज किया जाए और हुकूमत से इलेक्शन मांगे जाए। वो कहते हैं इलेक्शन के बगैर बात नहीं है। तो वो जो हुकूमत में है वो कहते हैं भाजी ताड़ा इलेक्शन ही नहीं सी, 2018 में भी सिलेक्शन सी, तानू तो ले आया गया सी, तुसी इस काबिल नहीं सो, तुसी नलायक सो। ये कहते हैं ये चोर हैं, डाकू हैं, करप्ट हैं, लेकिन हुआ कुछ भी नहीं। हम और आप जो हैं सिर्फ बेवकूफ़ बने, अवाम को बेवकूफ़ बनाया जाता है, अवाम को बेवकूफ़ बना के अपने फ़ायदे उठाए जाते हैं, अपने मुफादात किए जाते हैं। अभी तक तो हमारी सियासत इसी तरह चल रही है। हमारे यहाँ पार्लिमानी निज़ाम, जमहूरी निज़ाम कोई इतना लंबा चौड़ा नहीं है। 2 हुकूमतों ने 5-5 साल पूरे किए, तो क्या हुआ? उनके वज़ीर आज़म जो है उनको तब्दील होना पड़ा, चेंज हुए, फिर नए वज़ीर आज़म आए, फिर बने। कोई नहीं जानता था कि शाहिद खान अब्बासी भी वज़ीर आज़म बन सकते हैं या राजा परवेज़ अशरफ भी बन सकते हैं। तो इसी तरह ये भी महसूस किया जा रहा था कि इमरान खान के दौर में भी कोई अननोन फिगर जो है वो वज़ीर आज़म बन जाएगी और फिर 5 साल पूरे हो जाएंगे। लेकिन ये मंसूबा कामयाब नहीं हो सका। क्यों? साडा मुंडा जड़ा
مانیمنٹل اور ذرا جذباتی آدمی ہے، اس نے راستہ ہی نہیں دیا کسی کو، ورنہ شاہ محمود صاحب نے بھی شیروانی سلوائی ہوئی تھی، اسد عمر صاحب نے بھی، اور کانگڑی پہلوان پرویز خٹک نے بھی شیروانی سلوائی ہوئی تھی، کچھ نہیں بنا، لہٰذا جو کچھ بن رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، یہ سارا اسی وجہ سے۔ لیکن اب یہ ایک خطرناک حد تک بات سامنے آ رہی ہے کہ جس انداز میں تحریک لبیک والے سڑکوں پر آتے ہیں اور جس انداز میں وہ اپنی تحریک چلاتے ہیں، وہ حکومت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، لیکن عوام تھوڑی سی ان سے خوش ہو گئی ہے کہ اچھا یہ ہم اسلام کی بات کرتے تھے، یہ رسول اللہ کی بات کرتے تھے، یہ اپنی شہادتوں کی بات کرتے تھے، یہ اپنی قربانیوں کی بات کرتے تھے، یہ ناموس رسالت کی بات کرتے تھے، تو آج انہیں عوام کی بھی یاد آ گئی ہے، تو تھوڑی سی عوام ہے کہ شاید یہ پریشر بلڈ کر دیں اور حکومت کا کچھ ہو، لیکن حکومت کرے گی کیا؟ خزانہ تو خالی ہے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ ماضی والے کی حکومت کر گئی، ماضی والے کہتے ہیں یہ آپ چور ڈاکو سن جڑے لٹ کے لے گئے نے، لیکن کیسے ہوگا؟ اس کا نتارہ کون کرے گا؟ آسمان سے تو کوئی نہیں آئے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ زمین دے دی، ہمارے بزرگوں نے قربانیاں دے دی، تو اس کے بعد اب جو کچھ کرنا ہے ہم نے اور آپ نے کرنا ہے۔ تو پھر اب دیکھیں تحریک لبیک آ رہی میدان میں، اور وہ کئی جگہ سیاسی الیکشن بھی لڑ چکی ہے، وہ کراچی سے بھی سیٹ جیت چکی ہے اس سمے صوبائی اسمبلی کی، اسی طرح مختلف جگہ اس نے ووٹ بھی بہت لیے ہیں۔ ٹھیک ہے کہ وہ پاکستان کی بڑی سیاسی پارٹیوں میں ابھی تیسرے چوتھے نمبر پر نہیں آ سکی، لیکن اگر اس طرح کی کوئی تحریک کامیاب ہوئی اور حکومت نے ہوش کے ناخون نہ لیے تو پھر معاملہ گڑبڑ ہو سکتا ہے، پھر خون خرابہ ہوگا، اور خون خرابہ جو جب خون کہتا ہے نا بہتا ہے تو جم جاتا ہے، وہ اپنی نشانی چھوڑ جاتا ہے، وہ معاف نہیں ہوتا، اور خون جو ہے وہ رائے گا نہیں جاتا، تو معاملات جو ہیں حکومت کے لیے بہت ہی خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ جو خزانے کے معاملات ہیں وہ اپنی جگہ، جو IMF کے معاملات ہیں وہ اپنی جگہ، ساری چیزیں ماننے کے باوجود کوئی راستہ نہیں نکل سکا، تو پھر راستہ کون نکالے گا؟ یہ مسئلہ کون حل کرے گا؟ دیکھیں خواجہ عاصم نے تو صاف کہہ دیا کہ ہمیں اسی حالات میں رہنا اور اپنے لیے خود راستے نکالنے ہیں، IMF کے بعد بھی ہمارا علاج نہیں، تو وہ مسیحا کہاں سے آئے گا؟ وہ مسیحا ہم میں سے ہی نکلا ہے، اسی دھرتی کا ہوگا تو بات بنے گی، جس کو پاکستان سے پیار ہوگا، جو پاکستان کے لیے قربانی دینا چاہتا ہوگا، اس سے بنے گی۔ یہ تینوں پارٹیاں تو اب چیک ہو گئی ہیں، اور کسی کو کوئی اعتبار نہیں۔ عوام کہتی ہے ہماری کسی کو فکر نہیں، یہ ہمارے لاشوں پہ بھی پاؤں رکھ کے اپنی ترقی کی بات کرتے ہیں، ملک و قوم کی ترقی کی بات نہیں کرتے۔ ہماری دعا ہے کہ کوئی مسیحا ہمیں مل جائے، کیونکہ بغیر لیڈرشپ کے جو ہے قوم آگے نہیں بڑھ سکتی، جمہوریت بھی آگے نہیں بڑھ سکتی۔ جمہوریت کا استحکام، جمہوریت کا جو ہمیں کلیہ دیا گیا ہے، وہ جہاں جہاں سے آیا ہے، جو لوگ چاہتے ہیں کہ یہاں پاکستان میں جمہوریت ہو، وہی پس پردہ رہ کے اس کو خراب بھی کرتے ہیں۔ اور میں نے پہلے بھی کہا تھا، اب بھی کہا تھا، ہمارے دو ہی قصور ہیں، ایک مسلمان ہونا، لا الہ الا اللہ پڑھنا، اور دوسرا ہمارا ایٹمی طاقت ہونا۔ وہ پوری دنیا کی آنکھوں میں جو ہے نا وہ بال کی طرح چبھ رہا ہے ایٹمی طاقت ہونا، لہٰذا وہ چاہتے ہیں کہ اس کو دبا کے رکھو، اس کو اپنی مرضی سے چلاؤ، اس کے گلے میں پھندا ڈالو، اس کی زنجیر ڈالو، اور اس کو کھینچتے رہو۔ اب اس میں سہولت کار کون بنتا ہے؟ ہمارے اپنے آدمی، ہماری اپنی صفوں میں کالی بھیڑیں موجود ہیں، ان کا بھی کلکمہ کرنا پڑے گا۔ اگر ان کا کلکمہ نہیں ہوگا تو پھر اس سے ہماری نجات نہیں ملے گی۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، لیکن جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور رواداری اور برداشت کا مظاہرہ کریں۔ ایک دوسرے کی بات سنیں، لیکن کریں اپنے من کی، وہ بات کریں جو پاکستان کے لیے اچھی ہو، جو ملک و ملت کے لیے اچھی ہو۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اللہ حافظ۔